वाजिब होगा। ये कहते हैं अगर किसी ने खुद पर गुस्ल को वाजिब कर लिया तो क्या यह गुनाह है? तो बेटा कौन सा सवाब का काम है? यकीनी सी बात है कि यह गलत काम है। आदमी अगर इस किस्म की खराब आदतों में मुलव्वस हो जाए तो फिर शादी हो जाने के बाद वो हुकूक ज़ौजियत पर मुकम्मल तौर पर कुदरत नहीं रखता है। और ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, फिर एक दफ़ा अर्ज़ कर देता हूँ कि अगर कोई ऐसा शख्स हो कि जो ज़ौजा के हुकूक अदा ना कर सके या ना नफ़ा उसको मुकम्मल ना दे सके, अगर यकीन है कि मैं ऐसा नहीं कर सकूंगा, उसके लिए शादी करना हराम है। और अगर यकीन नहीं है, सिर्फ गुमान है कि शायद मैं ना कर सकूं, तो उसके लिए शादी करना मकरूह तहरीमी है, फिर भी हराम के नजदीक है। पहले इंसान को चाहिए कि मेडिकली तौर पर फिट हो, अपना नान नफका देखे कि वो इतना खर्चा उठा सकता है, तब वो शादी का इकदाम करे, वरना किसी की बच्ची की जिंदगी को खतरे में ना डाले। ये ज़हन में रखें। सालगिरह देखें किसी भी कौम का ना मजहबी शियार है ना कौमी शियार है। अगर ये शियार मीन्स अलामत, अगर ये किसी कौम की मजहबी अलामत होती तो मुसलमान को इख्तियार करना बहुत सख्ती से मना था। अगर कौमी अलामत होती, उसी कौम के साथ होती, तब भी मुसलमान को इख्तियार करना मना था। लेकिन ये किसी कौम का ना कौमी शियार है ना मजहबी, एक ऐसी रस्म है जो आम तौर पर बहुत सारे कौम इख्तियार किए हुए हैं, लिहाजा सालगिरह मनाने में शरअन कोई हर्ज नहीं है। ये जो बाज बेचारे जोश में आकर अपनी कमीलमी के साथ ये फतवे जारी करना शुरू कर देते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो जिस कौम से मुशाबहत इख्तियार करे वो उन्हीं में से है। ऐसे जो बेचारे कम इल्म मुबल्लिगीन हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि पहले इस हदीस की शरह पढ़ लें, ये कहाँ पर हदीस का इतलाक होगा, इसका मिज़दाक क्या क्या है, तब आप फतवा नवीसी करने की कोशिश करें, वरना ना करें और इस मनसब को मुफ्तियान किराम के पास ही रहने दें, तो आपके हक में बहुत बेहतर है। तो सालगिरह शरअन बिल्कुल जायज़ है। इसमें अगर कोई नाजायज़ पहलू होगा तो वो कोई मुनकरात शरइया इख्तियार किया जाए, मसलन औरतों मर्दों का इख्तिलात हो, ढोल ढमक्के हो, नाच गाना हो रहा हो, शोर शराबा है, पूरा मोहल्ला बेचारा परेशान हो रहा है, ये उमूर मना है। लेकिन नफ्स सालगिरह मना नहीं है। अगर दो चार आदमी जमा होते हैं, कोई शोर शराबा नहीं, कोई गलत काम नहीं है, और काटते हैं और हैप्पी बर्थडे टू यू कहते हैं, तो इसमें शरअन कोई हरज नहीं है। शरीयत ने इससे मना नहीं किया। और अगर कोई कहता है मना किया तो लाइए कुरान और हदीस से सबूत ला दीजिए, मैं भी यहाँ हूँ आप भी यहाँ जिंदगी में, वरना क़यामत तक ला कर दे दीजिए। और इंशाअल्लाह हम ये कहते हैं दावे से आप क़यामत तक ला नहीं सकते हैं। एक भाई ने क्वेश्चन किया कि मैं सिगरेट पीता हूँ, क्या सिगरेट पीने के बाद मुझे वज़ू दोबारा करना पड़ेगा या मैं सिर्फ नमाज के लिए या तिलावत कुरान के लिए कुल्ली कर लूँ? तो जवाब ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लहसुन और प्याज के लिए इरशाद फरमाया कि जो इन दो में से कोई खाए तो हमारी मस्जिद के करीब भी ना आए, क्योंकि जिससे इंसानों को तकलीफ़ होती है उससे फ़रिश्तों को भी अजियत होती है। इसका मतलब है कि ऐसी चीज़ इस्तेमाल करना जिससे मुंह में स्मेल हो जाए, ये फ़रिश्तों के लिए बाइस अजियत और बाइस तकलीफ़ है। वो नज़ाफ़त पसंद हैं, साफ़ सुथरे हैं। और एक रवायत के मुताबिक रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कोई बंदा नमाज अदा करता है तो एक फ़रिश्ता अपना मुँह उसके मुँह के पास ले आता है, यानी उसकी तिलावत को, अब वो अल्लाह ताला का हुक्म है, उसकी तिलावत को करीब से सुनता है, तो उनको अजियत होती है। इसका मतलब है कि स्मेल, खुशबू हो या बदबू हो, ये फ़रिश्तों तक भी पहुँचती है, यानी वो इसका एहसास रखते हैं। यकीनी सी बात है कि खुशबू से अच्छा असर कबूल करते होंगे और स्मेल से बुरा असर। अब इसी पर क़यास कर लें कि सिगरेट जो पीने का आदी होता है ना, उसको तो कोई फील ही नहीं होता, वो तो अपना बैठा हुआ 3 फीट दूर उसके मुँह से गंदी बदबू आ रही होती है, लेकिन उसको परवाह नहीं होती है क्योंकि वो आदी है। लेकिन जो सामने वाले बैठे हुए लोगों का बेड़ा गर्क हो रहा होता है, उनसे ज़रा पूछिए कि वो बेचारे कोई मुंह इधर कर रहा होता है, कोई इधर कर रहा होता है, और ये अपने पाकीज़ा मुंह से कलिमात निकाल कर और पाकीज़ा खुशबू उन तक पहुँचा रहा होता है। तो ज़रा ख्याल करना चाहिए। हमेशा ये सोचें, ये हम अक्सर अपने स्टूडेंट्स को भी समझाते हैं कि कोई आपके बारे में किसी चीज़ का क्या असर कबूल कर रहा है, ये ज़रूर देखना चाहिए। अगर बाद औक़ात सामने वाला गलत होता है, आपकी अच्छी बात का भी गलत असर कबूल करे, इसका मसला नहीं है, लेकिन जो वाकई शरीयत ने चीज़ें मना की हैं उनको इस्तेमाल करना मना होता है। तो सिगरेट जो है बहुत गंदी शय है, वैसे भी इंसान को ख़राब करती है और मुँह में स्मेल पैदा करती है। बहरहाल इससे वुज़ू तो नहीं टूटेगा, लेकिन ये ज़रूर है कि इस बदबू के साथ नमाज अदा करना मकरूह है। तो इसलिए पहले कुल्ली कर लें, बल्कि पेस्ट वगैरह कर लें, तिलावत कुरान करनी हो या नमाज़ पढ़नी हो, फिर नमाज अदा करें। कॉलर, इस पर हमारी गुफ्तगू चल रही थी कि इसका मतलब ये हुआ कि कम अज़ कम फ़राइज़ जो हैं, और वाजिब भी चूँकि करीब बाफ़र्ज़ होता है इसलिए उसको फ़राइज़ में दाखिल करते हैं, जैसे 3 वितर होते हैं, या कुर्बानी भी वाजिब है। तो गोया कि सरकार फरमा रहे हैं कि जिसने फ़राइज़ पूरे कर लिए वो जन्नत में दाखिल हो गया। तो अच्छी तरह याद रखिए कि सिर्फ जन्नत में दाखिला ये मकसूद नहीं होना चाहिए, बल्कि जन्नत के दराजात की बुलंदी भी पेश नज़र रहे, और उसके लिए नवाफिल यानी सुनन की अदायगी, नवाफिल की अदायगी बहुत ज़रूरी होती है। इससे इंसान के दराजात बुलंद होते रहते हैं। तो आप पे ज़कात फ़र्ज़ है, ज़रूर अदा करें, लेकिन फिर हाथ रोक ना लें कि मैं तो सिर्फ फ़र्ज़ ज़कात दूंगा, इसके अलावा नहीं। नफल सदका भी करें। इसके अलावा रमज़ान के रोज़े रखें, लेकिन पूरे साल हर महीने कुछ न कुछ रोज़ा रखने की कोशिश कर लें। जैसे उलमा ने फरमाया कम अज़ कम 3 रोज़े हर महीने रख लिया करें। एक सहाबी कहते हैं कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 तलक़ीनात फरमाई,
اور میں انہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا یہاں تک کہ میرا آخری سانس آ جائے۔ جس میں سے ایک انہوں نے کہا کہ مجھے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ ہر مہینے 3 روزے رکھیں۔ تو ہر مہینے اگر ہم 3 روزے رکھیں، ایک نیکی 10 کے برابر ہوتی ہے، تو گویا کہ پورے مہینے ہم نے روزے رکھ لیے، اور صحت کے اعتبار سے بھی بہت ہی بہترین رہتے ہیں کہ ہم 3 دن کم از کم پورے مہینے میں 13، 14، 15 کو رکھ لیں، یعنی چاند کی تاریخ کے اعتبار سے ایام 20 کے روزے کہلاتے ہیں اور بہت افضل بھی ہوتے ہیں، اور اس سے انسان کی باڈی بہت اچھی رہتی ہے، وہ تھوڑی بھوک بھی برداشت ہوتی ہے۔ ہم تو صرف رمضان کے اندر ہی 1 مہینہ روزے رکھتے ہیں، لیکن وہ کیسے رکھتے ہیں وہ بھی خیر ہمارا اللہ تعالیٰ معاف فرمائے کہ صبح اور شام ٹینکیاں فل ہوتی ہیں، زیادہ آرام کرتے ہیں، کوئی تکلیف ہی نہیں ہوتی، اس سے برکت حاصل نہیں ہو پاتی۔ تو بہرحال پورے سال میں بھی روزے رکھنے چاہیے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی زکوٰۃ ہے، صدقہ کریں، نماز ہے، فرض ادا کریں، تھوڑی سی نفل نماز بھی پڑھنی چاہیے، جیسے میں نے پچھلے پروگرام میں ترغیب دی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنت میں داخلہ تو فرائض سے ہو گیا، اب درجات کی بلندی کے لیے سنن، نوافل، مستحبات، ان کو ضرور اختیار کریں۔ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بعض جنتی درجے کے اعتبار سے اتنے بلند و بالا ہوں گے کہ نیچے والا جنتی انہیں اس طرح دیکھے گا جیسے تم زمین پہ کھڑے ہو کر آسمان کے ستارے کو دیکھتے ہو۔ اس سے آپ اندازہ کریں کہ کس قدر بلند درجات ہوں گے بعض لوگوں کے۔ اچھا، یہ انبیاء علیہ السلام کی بھی ہو سکتے ہیں، صحابہ کرام کے بڑے بلند درجات ہیں، علماء، سرکار نے فرمایا کہ سب سے اونچا درجہ انبیاء کا، اس کے بعد علماء کا درجہ ہے، علماء سے مراد بعمل علماء، صحیح العقیدہ علماء، اور اس کے بعد پھر تو عوام الناس جو ہے، جب ہم دنیا کے اندر کم پر راضی نہیں ہوتے، اگر آپ کا کرائے کا مکان ہے، آپ چاہتے ہیں اپنا ہو جائے، اپنا مکان ہے تو کسی اچھے علاقے میں ہو جائے، 2 کمروں کا مکان ہے تو 6 کمروں کا ہو جائے، اگر ایک عام مکان ہے تو کوٹھی یا بنگلہ بن جائے، اچھے فلیٹ ہمیں حاصل ہو جائے، اگر آپ سائیکل پر ہیں یا پیدل ہیں تو سائیکل، اب تو خیر سائیکل کو چھوڑ ہی دیں، پیدل ہیں تو موٹر سائیکل ہے تو کار تک پہنچ جائیں، ایک دکان ہے 2 دکان، ایک کاروبار ہے 2 کاروبار ہو جائیں، بچہ دنیاوی تعلیم حاصل کر چکا ہے، تھوڑے کورسز باہر سے کر کے آ جائے تاکہ اچھی سیلری ہو، اس کی ویلیو بن جائے۔ جب دنیا کے اندر کم پہ راضی نہیں ہوتے، زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ ہمیں یقین ہے ان سے فائدہ حاصل ہوگا، تو پھر آخرت کے بارے میں کم پر اکتفا کیوں؟ وہاں پہ قناعت کیوں کرتے ہیں؟ وہاں پر زیادہ کی جستجو کیوں نہیں ہے؟ جبکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا فاستبقوا الخیرات، نیکیوں کے معاملے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جاؤ۔ تو خدا را اپنے اندر وہی ذوق جو دنیا میں ترقی اور مادی اشیاء کو جمع کرنے کے سلسلے میں ہم خاندان سے حاصل کر لیتے ہیں، بڑوں کی تربیت سے حاصل کر لیتے ہیں، اسی شوق اور ذوق اور جذبے کو دین اور آخرت کے لیے بھی اپنے اندر پیدا کریں، اور نہ صرف اپنے اندر پیدا کریں، دوسروں میں منتقل کریں، اپنے بچوں میں منتقل کریں، تاکہ آپ کی نسلیں بھی درجات کی بلندی کا سامان کریں۔ لیکن میں نے اکثر تلقینات یہ دیکھی ہیں کہ 95% دنیا کے لیے بیٹا توجہ کرو، دنیا کو دیکھو، اس کے لیے جائز ناجائز بھی کرنا پڑے سب کر ڈالو، دین کو اونلی 5% ٹائم دے لو، بس اتنا ہی کافی ہے، دین کو اتنی ماد اللہ ضروری چیز کوئی ہے۔ ایسے لوگ جب مریں گے نا تو ان کو جھٹکا لگے گا بہت زوردار کہ آپ نے کس قدر فاسد اور ناقص سوچ کے ساتھ زندگی گزار دی۔ جس کے لیے 95% ٹائم دینا چاہیے تھا اس کو آپ نے 5% دیا، اور جس کو 5% دینا چاہیے تھا اس میں آپ نے 95% اپنا ٹائم لگا دیا اور اپنی توانائیاں صرف کی۔ یہ پتہ چلے گا مرنے کے بعد۔ تو اس لیے سمجھدار انسان وہ ہے کہ جو پہلے ہی اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی تلقینات کو سمجھ کر، اور جو علماء ہمیں نصیحتیں کرتے ہیں ان کی نصائح پر غور و تفکر کر کے موت سے پہلے اپنی روش کو ٹھیک کر لیا جائے، اپنی سوچ، اپنی فکر کو صحیح کر لیا جائے، کم از کم 50-50 کا بیلنس تو کر لیں بھائی جان۔ اتنا تو نہ کریں کہ دنیا سب کچھ ہو، آخرت بالکل معمولی سی نظر آئے، یہ تو نہیں، 50-50 تو کر لیں چلیں کم از کم، کہ آدھا ٹائم دین کے لیے ہوگا اور آدھا دنیا کے لیے ہوگا، یا آدھا دنیا کے لیے اور آدھا آخرت کے لیے۔ اور اس دنیا کو بھی اگر ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کریں، یعنی کوئی بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ ہم اللہ کے لیے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، بعض تو مضامین ایسے ہوتے ہیں جو معرفت الہی کا سبب بنتے ہیں، کیمسٹری ہے، فزکس ہے، ان میں خاص طور پہ اگر آپ غور و تفکر کریں، اس طرح میڈیکل لائن کے اندر کہ کیسے اللہ نے باڈی کی شیپ بنائی ہے، کس طرح اعضاء بنائے ہیں، کیسے باڈی پارٹس ورک کرتے ہیں، انسانی عقل حیران رہ جاتی ہے۔ اسی طریقے سے فزکس ہے، کیمسٹری ہے، اس کی گہرائی میں آپ چلے جائیں تو اتنی حکمتیں نظر آتی ہیں کہ یہ تو آج چیزیں دریافت ہو رہی ہیں، اس کا مطلب ہے جب اللہ نے زمین و آسمان بنائے، اس میں چیزیں پیدا کی، تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے علم میں پہلے ہی تھا، یہ تو اللہ نے ہمیں علم عطا فرمایا، تو پھر اللہ تعالیٰ کی عظمت دل میں آتی ہے۔ دوسرا یہ کہ اس نیت کے ساتھ کہ اگر ہم دنیاوی تعلیم حاصل کریں گے تو رزق حلال کے اچھے دروازے کھل جائیں گے، تو اب اگر وہ دنیاوی تعلیم بھی حاصل کریں گے تو دین ہے،
اسی طرح اگر کاروبار کر رہے ہیں حلال طریقے سے اور اس لیے تاکہ میں اور میرے خاندان والے لوگوں کے سامنے دستے سوال دراز نہ کریں، ہمارا ہاتھ اوپر رہے، یوں نیچے مانگنے والا نہ ہو، تو ان کی یہ کوشش اللہ کی راہ میں شمار ہوگی۔ پھر دیانتداری سے کاروبار کریں، یہ اللہ کی راہ میں ہے، اور پھر آگے اب 50% تو آپ نے آخرت کا کیا ہی ہوا ہے، تو یہ 100% بھی ہو سکتا ہے، 90% بھی ہو سکتا ہے، صرف سمجھداری درکار ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے چلتے ہیں۔